जमात इस्लामी से आपने किनारा कशी इख्तियार की। इमरान खान के लिए आपका जो गोशा है वो बड़ा नरम है। जोग्राफिया पाकिस्तान के अंदर जो लोग रहते हैं वो नाराज़ हो सकते हैं, उनके गिले शिकवे हो सकते हैं, लेकिन वो गद्दार नहीं हो सकते। देखें, जमात इस्लामी मैंने 37 साल गुजारे। ये मेरी बाप दादा की पार्टी नहीं थी, ये मेरी मिशन की पार्टी थी। अब कुछ लोगों की वजह से मैं वहाँ नहीं रह सकता। बाज़ लोग जो मनासिब पर हैं और जो ओहदों पर हैं, उन्होंने मेरे लिए गुज़िश्ता 3 साल में इतना मुझे जलील किया और इतना मुझे तंग किया। कौन सी ऐसी बात थी जो दिल पे आ गई कि यार अब जाना ही जाना है? गज़ा, अक्सा और फ़लस्तीन हमारी ईमान का हिस्सा है। मैं अगर गज़ा एंटर हो जाता, मैंने वापस नहीं आना था। ये फ्लोटेला में, इसमें मैं गज़ा तो नहीं जा सका, लेकिन अर्ज़ मुक़द्दस तो जाएगा। अस्कलान गया, नेगेव डिज़र्ट किया, उस मुबारक सरजमीन के ऊपर कदम रख। इमरान खान ज़मीर का कैदी है, वो मजलूम है। वो अगर आज भी हाँ कर ले तो परवेज़ खटक की तरह उनके लिए भी ईवानों के दरवाजे खुले हुए हैं। कि मेरी आज की जो मेहमान शख्सियत है, पाकिस्तान की 25 करोड़ आबादी में जो उसने बोला वो कर दिखाया। जब एहतजाज करते थे प्रेस क्लब के बिल्कुल सामने, तो पुलिस वाले इनको ये कहा करते थे आप इतने ही हमदर्द हैं तो जाएं फ़लस्तीन। तो इन्होंने उनकी बात को यहाँ पे लिखा, फ़लस्तीन पहुँच गए। बात करते हैं साबिक़ सेनेटर मुश्ताक अहमद खान से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। सर, मैंने ज़्यादा तारीफ़ों के पुल इसलिए नहीं बांधे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने आपको बहुत सी इज़्ज़तों से नवाजा है। कौन सी ऐसी बात थी जो दिल पे आ गई कि यार अब जाना ही जाना है? गज़ा, अक्सा और फ़लस्तीन हमारी ईमान का हिस्सा है और उसकी मोहब्बत हमारे वजूद में खून की तरह गर्दिश कर रही है। और पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म ने कहा है कि ये हमारी रूह है। बिल्कुल दुरुस्त कहा है। तो मेरी ये ख्वाहिश तो पहले से थी कि मैं गज़ा जाऊँ, लेकिन जब तूफ़ानुल अक्सा हुआ 7 अक्टूबर 2023 को, उसके बाद तो फ़र्ज़ ऐन हो गया कि हम कुछ नहीं कर सकते, तो वहाँ पहुँचना चाहिए। तो बस हर वक्त ये तड़प थी। तो मैं पहली मरतबा तूफ़ानुल अक्सा के 1.5 माह बाद नवंबर 2023 में बतौर सेनेटर वीज़ा लगवा के 2 हफ्तों का बड़ी मुश्किल से मैं रफ़ा बॉर्डर तक गया। और मैंने मिन्नत समाजत की मिस्री गवर्नमेंट की, मिस्री वज़ीर ख़ारिजा से रब्ता किया थ्रू एम्बेसडर पाकिस्तान साजिद बिलाल, लेकिन रफ़ा बॉर्डर खोल के उन्होंने मुझे गज़ा जाने नहीं दिया। और मैंने आपको बताऊं कि मैं अगर गज़ा एंटर हो जाता, मैंने वापस नहीं आना था। वो ज़मीन ही ऐसी, वो आपको छोड़ती नहीं है, उसके अंदर मकनातिसियत है। अंबिया की हाँ, मुबारक, कुरान में उसको अर्ज़ मुबारक कहा गया है। फिर जो दूसरी दफ़ा मैं अभी कोई 6 माह पहले एक ग्लोबल मार्च टू गज़ा था, तो उसके लिए मैंने वीज़ा दोबारा लगवा दिया मिस्र का। और जिस दिन मैं जा रहा था, रात को मेरी फ़्लाइट थी, तो शाम को मिस्री गवर्नमेंट ने क्रैक डाउन करके उन सबको या डिपोर्ट कर लिया, अरेस्ट कर दिया। तो मैं फिर नहीं जा सका। अब ये तीसरी दफ़ा ये फ्लोटेला में, इसमें मैं गज़ा तो नहीं जा सका, लेकिन अर्ज़ मुक़द्दस तो जाएगा। अस्कलान गया, नेगेव डिज़र्ट किया, उस मुबारक सरजमीन के ऊपर कदम रख के उसके पहाड़ों को, उसके दरख्तों को, उसके चरिंद परिंद को, उसकी फ़िज़ा को, उसके मुअत्तर माहौल को, उसको तो मैं मज़ीद चाशनी ये डालना चाहता हूँ, अंबिया की सरजमीन पर पहला कदम जब रखा, कैफियत क्या थी सर? नहीं, पहला कदम तो दूर की बात है, जब वो मुझे नजर आना शुरू हो गया कि ये पहाड़ियां हैं अस्कलान की। और अस्कलान आपको बताएं, हमारे यहाँ बुखारी शरीफ हर मदरसे में पढ़ाया जाता है और सबसे मुस्तनद किताब है हदीस की। बुखारी की जो शरह यहाँ पढ़ाई जाती है उसका नाम है फतहुल बारी, और फतहुल बारी को जिसने लिखा है उसका नाम है इमाम इब्न हजर अस्कलानी। और यकीन कर, जैसे ही मैंने देखा, वो इजरायली कमांडोज ने बंदूकें हमें थानी हुई थी, हम किश्ती के ऊपर बैठे हुए थे, और दूर से छोटी छोटी पहाड़ियां और दरख्त और जमीन नजर, हमारी तो कैफियत ही बदल गई। कमांडोज का खौफ निकल गया? नहीं, खौफ तो देखें, जब हम अभी 3-4 दिन के फासले पर थे, अभी हम यहाँ बैठे हुए ना, आप लोग सोचेंगे कि गज़ा के लोगों को कहा जाता है कि भाई अमेरिकी नेशनलिटी ले लो, कारोबार ले लो, घर ले लो, यूरोपियन नेशनलिटी ले लो, कारोबार ले लो, वहाँ घर ले लो, सहराई सीना में शहर बसाते हैं, उर्दन में शहर बसाते हैं, बेरूत में शहर बसाते हैं, जो चाहे ले लो, गज़ा छोड़ो। वो गज़ा नहीं छोड़ रहे, अपने बच्चों को अपने आंखों के सामने टुकड़े होते हुए देख रहे हैं, लेकिन नहीं छोड़ रहे। तो आप कहेंगे कि ये क्यों का जवाब मुझे मिल गया। जैसे मैं गज़ा के करीब होता जा रहा था, मेरे दिल से मौत का खौफ निकल रहा था। मौत बेमानी शे थी। और आखिरी वीडियो आप मेरी देख लें, उसमें मैं अपनी कैफियत बयान कर रहा हूं कि जैसे ये कैफियत हो गई जो इकबाल ने कहा है ना,
کہ دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذتی آشنائی. تو ایسا تھا جیسے موت ہم سے بھاگ رہی ہے، ہم موت کے پیچھے ہیں کہ ان کو دبوچ لیں. ماورا ہو گئے تھے زندگی اور موت کے ان تصورات سے. تو یہ اس عرض کے اندر، اس مبارک سرزمین کے اندر، ارض الانبیاء کے اندر اس کی مقناطیسیت ہے، اس کی کشش ہے. سینیٹر صاحب، کچھ لوگ ناگفتہ لوگ ایسے بھی کہتے ہیں کہ سینیٹر صاحب نے جو اپنی بقیہ زندگی تھی کسی خاص جماعت کے لیے محفوظ کی ہوئی تھی. جماعت اسلامی سے آپ نے کنارہ کشی اختیار کی. عمران خان کے لیے آپ کا جو گوشہ ہے وہ بڑا نرم ہے. کون سی پارٹی میں جانے کا ارادہ ہے؟ اور ایک حامد میر صاحب کے پروگرام میں آپ نے بولا میں ان سبھی لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جن کو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ریاست کے غدار ہیں. دیکھیں، ایک تو یہ غداری کے سرٹیفکیٹ ہمیں بند کرنے چاہیے. بالکل. جغرافیہ پاکستان کے اندر جو لوگ رہتے ہیں وہ ناراض ہو سکتے ہیں، ان کے گلے شکوے ہو سکتے ہیں، لیکن وہ غدار نہیں ہو سکتے. دیکھیں نا، جس کو ہم نے غدار قرار دے کے قتل کر دیا، اسی نے 1947 میں بلوچستان کے جرگے میں بلوچستان کو پاکستان میں شامل کیا تھا اور قائد اعظم محترم سے ہاتھ ملایا تھا، وہ اکبر بگٹی تھا. تو یہ درست نہیں ہے کہ ہم غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے، غداری کے مہر لگائیں. سب محب وطن ہیں. ہاں، ناراضگیاں ہو سکتی، گلے شکوے ہو سکتے ہیں، وہ ان کے ریزرویشن ہمیں ان کو ایڈریس کرنا چاہیے، ناراضگیوں کو راضی کرنا، ناراضوں کو راضی کرنا چاہیے. میں نے یہ جو بات کی ہے، دیکھیں جماعت اسلامی میں نے 37 سال گزارے، اس میں اب بھی خیر غالب ہے، اچھی پارٹی ہے. اس کے جو مقصدی زندگی جس کے لیے میں جماعت کیا تھا، میرے باپ دادا کی پارٹی نہیں تھی. میرے والد صاحب جو ہیں وہ سیاست کرتے نہیں ہیں، اور میرے دادا سرخ پوش تھے، کانگریس تھے، وہ باچا خان کے ساتھی تھے. یہ میری باپ دادا کی پارٹی نہیں تھی، یہ میری مشن کی پارٹی تھی. اور مشن کیا تھا؟ ان اقیم الدین، دین قائم ہو جائے، لیظہرہ علی الدین کلہ، دین غالب ہو جائے، ویکون الدین کلہ للہ، دین خالص ہو جائے، اللہ کی بندگی. وکلمۃ اللہ ہی العلیاء، اللہ کا کلمہ پوری دنیا میں بڑھ جائے. اسی کے لیے میں جماعت میں تھا. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسٹریٹس میں، روڈز پہ، پارلیمنٹ کے فلور پر بے خوفی سے میں نے اس کی وکالت کی ہے. اب کچھ لوگوں کی وجہ سے میں وہاں نہیں رہ سکتا. یہ ایسا نہیں ہے کہ جماعت اسلامی اب خراب ہو گئی ہے، نہیں، کچھ لوگوں کے رویے، کچھ جماعت اچھی ہے، کچھ لوگوں کے رویوں سے ایسے مخلص لوگ ہیں، ایسے مخلص لوگ ہیں کہ جس کو اب بھی میں کہتا ہوں، جن کو دیکھ کے میرے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، قربانیوں والے مخلص لوگ. لیکن بعض لوگ جو مناصب پر ہیں اور جو عہدوں پر ہیں، انہوں نے میرے لیے گزشتہ 3 سال میں اتنا مجھے ذلیل کیا اور اتنا مجھے تنگ کیا کہ میں لڑ نہیں سکتا. میں اپنی زندگی کسی اندرونی کشمکش میں نہیں. سر آپ نے بہت بڑی جنگ لڑی ہے، 25 کروڑ عوام میں سے ایک آواز ایکٹیولی کوئی کام کرنا چاہتا ہوں. تو اس لیے میں نے جماعت جو ہے وہ چھوڑ دی ہے. لیکن میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ میں جب بھی جماعت کا ذکر کروں خیر کے ساتھ کروں. پی ٹی آئی بھی جانے کا ارادہ ہے. باقی دیکھیں نا، پی ٹی آئی کے ساتھ جو میری محبت ہے، یا میں علی وزیر کی بات کر رہا ہوں یا میں ارنگ کی بات کر رہا ہوں، تو دیکھیں یہ اس لیے کہ یہ مظلوم ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو سب سے زیادہ پی ٹی آئی کی حکومت میں طاقتور لاجیکل تنقید میں نے پارلیمنٹ کے فلور پر عمران خان کے اوپر، ان کی پارٹی کے اوپر، لیکن وہ ذاتی نہیں تھی، وہ اصولی تھی، ٹھیک ہے، پالیسی کی بنیاد پر تھی. اس وقت میں ٹھیک تھا، اب بھی میں ٹھیک ہوں. اس وقت یہ حکومت میں تھے اور ان پہ تنقید بنتی تھی. اب یہ مظلوم ہے. آپ نے ان کی پارٹی کے اوپر پابندی لگائی، آپ نے اس کا 2/3 اکثریت جو ہے وہ مینڈیٹ چوری کر دیا، آپ نے اس کو 2 سال سے جیل میں رکھا، آپ نے اس کے خاندان کو جیل میں رکھا، آپ نے اس کے کارکنان کو جیل میں رکھا، آپ نے ان کے ورکر کو قتل کر دیا. آپ اب بھی اس کی میڈیا ٹرائل کر رہے ہیں. تو میں مظلوم کے ساتھ ہوں. عمران خان ضمیر کا قیدی ہے، وہ مظلوم ہے. وہ اگر آج بھی ہاں کر لے تو پرویز خٹک کی طرح ان کے لیے بھی ایوانوں کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. اسی طرح مارنگ بلوچ ہے، اسی طرح علی وزیر. آپ دیکھیں علی وزیر کو گزشتہ کئی ماہ سے مختلف جیلوں میں سندھ اور پنجاب کے رکھا گیا ہے. 3 MPO. اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس ان کا کوئی جرم ہے ہی نہیں. مینٹیننس آف پبلک آرڈر، یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ فراڈ ہے. تو میں مظلوم کے ساتھ ہوں، اور یہ مظلوم کے ساتھ میں اس لیے ہوں کہ وفاق پاکستان کو مضبوط کروں. جب بلوچستان میں پنجابیوں کو قتل کیا جاتا ہے تو اس کے لیے مارنگ بلوچ کا قلم نہیں اٹھتا، اس کے لیے ٹویٹ نہیں اٹھتے. ہمیشہ بلوچیوں پہ جو غائب ہو جاتے ہیں اس پہ وہ احتجاج بھی کرتی ہے. اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے، پریس کلب کے سامنے بیٹھتی ہے، احتجاج کرتی ہے، حق ہے ان کا. اس پہ بات کیجیے گا. اور آخری جو اس کا حصہ ہے، موجودہ عسکری قیادت کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ پاکستان نے بھارت کو عبرتناک شکست دی، ابھی افغانیوں کے ساتھ ہماری جھڑپیں جاری ہیں. تو یہ ایک سوال ہے، 2 حصے اس کو آپ میں سمجھتا ہوں دلائل کے ساتھ. میں پہلے حصے کا جواب دیتا ہوں. دیکھیں، لوگ چیزوں کو گڈ مٹ کر دیتے ہیں. یہ جو پاکستان کے
जवान शहीद हो रहे हैं, पंजाबी खुदा की कसम, नहीं ये जो खैबर पुख्तनख्वा में मिलिट्री ऑपरेशंस में या बलूचिस्तान में ये जो जवान शहीद हो, ये हमारे दिल के टुकड़े हैं। खुदा की कसम हमारा दिल खून के आंसू उनके ऊपर रोता है। ये जो जवान है पाकिस्तान फौज के, ये हमने श्रीनगर की आजादी के लिए, अक्सा की आजादी के लिए रखा है, और पूरी दुनिया इनके यही तवक्को करती है, और हम भी करते हैं। ये हमारे दिल के टुकड़े हैं। ये यहाँ पे इनकी मौत, हमारे दिल उससे जख्मी हो जाते हैं। हम ये नहीं चाहते, हम इस आग के ऊपर पानी डालना चाहते हैं। बिल्कुल। जहां तक आपने मारंग की बात की या मंजूर की बात की, उन्होंने कई दफा कहा है, देखिए मैं मंजूर के जरगे में हुआ, उसके जितने भी डिमांड्स थे वो पाकिस्तान के जोग्राफिये के अंदर, पाकिस्तान के दस्तूरी दायरे के अंदर थे। मारंग भी एक जमहूरी जदोजहद कर रही है। आपके पास क्या है कि वो गद्दार है? सबूत ले आओ ना, हम आपके साथ होंगे। हाँ, अच्छा, ये जहां तक आप ये क्यों मजम्मत क्यों नहीं करते, देखें उनकी पोजीशन को समझे। एक बंदा बलूचिस्तान के दूर दराज इलाके में रहता है, वो पब्लिक फिगर है, उसके पास सिक्योरिटी नहीं है पब्लिक की, वो अगर उनकी दुश्मनी भी ले, उन्होंने कहा है कि हम वायलेंस के साथ नहीं है, उन्होंने मजम्मत भी किया वक्तन फौक्तन, लेकिन अगर वो मुसलसल ये बात करे, खुद उनकी जिंदगियों को खतरा है, और जो काम वो कर रही है कि वो बलोच नाराज को सेंटिमेंट्स को रिप्रेजेंट करें, उनके जज्बात वो फिर नहीं कर सकेंगे। तो देखें इस तरह के लोग जो मजलूम हो जेल में हो, ये अली वजीर जेल में, मारंग जेल में, इमरान खान जेल में, आप उनसे तवक्को करें कि आप मजम्मत करें? वही वो बेचारे तो खुद मजलूम है, पहले उनकी मजलूमियत खत्म करो, फिर उनसे मजम्मत की तवक्को करो। तो ये दूसरा, जहां तक अस्करी का फख्र है, हमें यकीन करें 44+ कंट्रीज में, अब मैं इस प्लोटेला में था, पाकिस्तान ने जो मई में इंडिया को शिकस्त दी है, लोग सैल्यूट करते हैं पाकिस्तान को। मैं सैल्यूट करता हूं आर्म फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान को और पाकिस्तान एयर फोर्स को। सहरास्त के दरियास्त, तहे बालो परे मास्त, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हमारी ताकत है। हम ये जो इनके ऊपर तनकीद करते हैं ना, ये इसलिए करते हैं कि ये इस्लाह हो जाए, ये अपने प्रोफेशनल दायरे में रहें, ये इसराइल की तैयारी करे, ये इंडिया की तैयारी करे, ये श्रीनगर और अक्सा की आज़ादी की तैयारी करे, और कारोबार से और सियासत से और रियासती उमूर से इनको हम निकाल के पूरी तवज्जो उस पे दें, और ये जिम्मेदारी दस्तूर के मुताबिक सिविलियन लीडरशिप ले। तो ये मोहब्बत का तकाजा है, पाकिस्तानियत का तकाजा है, इस मुल्क के साथ इखलास का तकाजा है, किसी के साथ जाती बोगज़, इनाद और इख्तिलाफ नहीं। नाज़रीन इकराम, सेनेटर मुश्ताक साहब का वक्त बड़ा कीमती है और उनकी मैं शुक्रिया भी अदा करता हूँ। सर, आपने वक्त दिया। प्रोग्राम के बारे में अपनी राय का इज़हार लाजमी कीजिएगा। देखते रहिए न्यूज़ अलर्ट।